फैसलाबाद में हसास इदारे और FIA की बड़ी कार्रवाई। साबिक चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पेस्को तहसीन आवान के डेरे से मुतअद्दिद मुल्की और गैर मुल्की वर्कर्स गिरफ्तार कर लिए। छापामार टीम ने गैर कानूनी एक्सचेंज और 18 कंप्यूटर कब्जे में लिए। मलिक तहसीन आवान ने डेरे से मुल्हिका जगह पर जदीद IT सिस्टम इंस्टॉल कर रखा था। मुख्तलिफ ऐप बनाकर अरबों का फ्रॉड किया जा रहा था। गिरफ्तार गैर मुल्कियों को 4 माह कबल तहसीन आवान ने पाकिस्तान बुलवाया था। FBR ने हाई रिस्क कैश ट्रांजैक्शंस पर निगरानी मजीद कड़ी कर दी। फाइनेंस एक्ट 2025 के तहत नई पाबंदियां भी आए। 2 लाख रुपए जायद कैश जमा करवाने पर खुद का ट्रेसिंग और 20.7% टैक्स लागू होगा। मोटरसाइकिल मिल्कियत तब्दीली की फीस में 15% तक का इजाफा। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन ने ऑनलाइन सिस्टम अपग्रेड करने के बाद बहाल कर दिया। गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन और मिल्कियत तब्दीली का अमल दरामद शुरू हो गया। टीचिंग अस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद फैसलाबाद में मरीज बच्चे की हलाकत का वाकया। जिला इंतजामिया ने डॉक्टर्स की नाहली मौत की वजह करार देते मुतल्लिका डॉक्टर्स और मेडिकल सुपरिटेंडेंट के खिलाफ कार्रवाई के मुतालिक रिपोर्ट सेक्रेटरी महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर को भेज दी गई। तोबा के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल का फिल्टर क्लिनिक बंद। ऑर्थो और न्यूरो वार्ड्स को भी ताले लग गए। दरवाजे से आने वाले मरीज ख्वार शहरी फट पड़े। बोले पहले अद्वियात नहीं थी, अब डॉक्टर्स भी मौजूद नहीं। DHQ अस्पताल इंतजामिया ने कहा कि 20 से ज्यादा डॉक्टर्स जनरल ड्यूटी पर भिजवाने से OPD चलाना चैलेंज बन चुका है। डॉक्टर भी नहीं होते, जो दवाई लिख के देते हैं वो भी बाहर से मिलती है, वो भी अंदर से नहीं देती। और अब ये भी बंद कर दिया। हम बड़ी दूर से आए हैं और ये बंद है। अभी वापस जाएंगे, हमें दवाई भी नहीं मिली और चेकअप भी नहीं हुआ हमारा। फैसलाबाद में अस्पतालों में मोबाइल इस्तेमाल करने पर पाबंदी आयद कर दी गई। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। दौरान ड्यूटी डॉक्टर नर्सेज मोबाइल इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। इमरजेंसी ICU ऑपरेशन थिएटर में मोबाइल इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। इंतजामिया अमूर पर तैनात डॉक्टर्स मोबाइल इस्तेमाल कर सकेंगे। दरियाई चनाब में पानी की सतह बुलंद हो गई। चिनियोट के मकाम से 66,000 क्यूसेक का आबिरेला गुजर रहा है। अगले 2 रोज में पानी की सतह मजीद बुलंद होने का इम्कान। हेडमराला से 75,000 क्यूसेक पानी का इखराज। PDMA ने मुमकिन सैलाबी सूरत हाल का अलर्ट जारी कर दिया। तमाम मुतल्लिका इदारों को हंगामी प्लान के तहत अलर्ट रहने की हिदायत। सैलाब की जो सूरत हाल डेवलप हो रही है उसके हवाले से दिल्ली इंतजामिया पूरी तरह अलर्ट है। हमारा PDMA के साथ रब्ता है। जो भी वहाँ से हमें इतलात मिल रही है उसके अकॉर्डिंगली हम रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। उसके अलावा लाइफ स्टॉक, हेल्थ डिपार्टमेंट, ये सब जो है वो अपनी तरह पूरी तरह से तैयार हैं। दोबारा भी उनको जो है वो अलर्ट कर दिया गया है क्योंकि बारिशों की जो फोरकास्ट है और सैलाब की भी फोरकास्ट है। मालिकान खस्ता हाल इमारत मुकम्मल करवाएं या मिसमार करके फौरी खाली कर दें। अदम तामील की सूरत में म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से कार्रवाई का ऐलान। चिड़ियोट में भी मानसून सीजन से कबल मखदूश इमारतों का सर्वे मुकम्मल। एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी हुकाम ने खस्ता हाल इमारतों की निशानदही करके मालिकान को नोटिस भिजवा दिए। फैसलाबाद डिवीजन में 2005 से कबल की बरकी तनसीबात तब्दील करने का मंसूबा। फेस्को के 80,000 पोल, 20,000 मीटर्स और 5,000 ट्रांसफार्मर 20 साल से जायद पुराने निकले। सिटी 41 रिकॉर्ड की तफसीलात सामने ले आया। जितने भी हमारी तनसीबात हैं जो कि मोर देन 20 ईयर्स हैं, इसका ऑलरेडी हमने सर्वे करवाया हुआ था और इसका बजट भी अप्रूव्ड है। और ट्रांसफार्मर्स हैं वो हमारे मोर देन 80% रिप्लेस हो चुके हैं। कोई 1000 के करीब जो है वो अंडर प्रोसेस हैं। इट इज़ अ कंटिन्यूस प्रोसेस। और उसके साथ साथ जो पोल्स हैं, पोल्स की अर्थिंग हमारी 100% मुकम्मल है। पोल जो डिटोरेटरी हालत में है उसका भी एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। बजट के हिसाब से जो है वो रिप्लेस किए भी जा रहे हैं। फीस कलेक्शन की प्राइवेटाइजेशन फ्लॉप। झंग गला मंडी का ठेका लेने को कोई तैयार ना हुआ। 3.25 लाख का मामूली बेस रेट भी बेअसर। कारोबारी मंदी ने सिस्टम लागू होने से पहले ही मफलूज कर दिया। ताजिर बिरादरी नाकिस हिकमत अमली पर हुकूमत पर बरस पड़ी।
بالکل جی، اس میں مارکیٹ کمیٹی کا بڑا اہم رول ہے، جس نے لائسنس مارکیٹ کمیٹی کے باہر اڈوں پہ دے دی ہے، جس کی وجہ سے غلہ منڈی میں فیس کی کلیکشن میں بڑی یہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی بالکل، گورنمنٹ نے جو فیصلہ کیا ہے کہ جو پنجاب کی سبزی منڈی ہے یا غلہ منڈی اس کو پرائیویٹ کرنے کے لیے، سبزی منڈی 1,92,00,000 روپے پہ ٹھیکے پہ ہو گئی ہے، لیکن جو پنجاب کی جھنگ کی غلہ منڈی ہے اس کی حالت یہ ہے کہ بیس ریٹ 3.25 لاکھ روپے گورنمنٹ نے دیا ہے۔ ایف بی آر کی نااہلی شہریوں پر بھاری پڑنے لگی۔ جون کے آخر ہفتے میں جائیدادوں کے انتقال پر عائد ہونے والے ود ہولڈنگ ٹیکس کے چالانوں کے لیے اپلائی کرنے والے سینکڑوں شہریوں کو بر وقت اجازت نہ ملی۔ متعدد درخواستیں بغیر کسی وجہ کے مسترد۔ نیا مالی سال شروع ہونے کی وجہ سے جائیدادیں فروخت کرنے والوں کو اب زائد ٹیکس ادا کرنا پڑا گیا۔ مریضوں کو ادویات کی فراہمی یقینی بنانے کا مشن۔ فیصل آباد کے محکمہ ہیلتھ اینڈ پاپولیشن نے حکومت سے 37 کروڑ روپے کا بجٹ مانگ لیا۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتالوں اور رورل ہیلتھ سینٹر کو ادویات فراہم کی جائیں گی۔ فیصل آباد دل کے مریض بچوں سے متعلق اچھی خبر۔ ایف آئی سی انتظامیہ کا 3 دن کے بجائے شعبہ بیرونی مریضہ میں دل کے مریض بچوں کو چیک کرنے کے لیے 4 روز کے او پی ڈی کرنے کا فیصلہ۔ چلیوٹ میں محکمہ محمود آبادی کی کارکردگی جانچنے کے لیے جائزہ اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت اجلاس میں فیملی ہیلتھ کلینکس کو اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ۔ ڈسٹرکٹ آفیسر کو کے پی آئیز پر رپورٹ جمع کرانے کی ہدایات۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ فیملی ویلفیئر سینٹر ہر لحاظ سے فعال ہونا چاہیے۔ گورنمنٹ سنگھ ضلع میں آؤٹ سورس ہونے والے مراکز صحت میں علاج معالجہ جاری۔ مریم نواز کلینک میں 1 ماہ کے دوران 22,000 سے زائد مریضوں کو علاج کی سہولیات فراہم کی گئیں۔ رواں ماہ مزید 43 مراکز صحت آؤٹ سورس ہوں گے۔ محکمہ تعلیم نے فیصل آباد کے مزید 138 اسکول آؤٹ سورس کر دیے۔ سرکاری اسکولز کے اساتذہ کو دوسرے اسکولز میں شفٹ کیا جائے گا، جبکہ آؤٹ سورس اسکولز کی 552 سیٹیں مستقل ختم کر دی جائیں گی۔ حکومت پنجاب کا کاشتکاروں کے تحفظ کے لیے بڑا اقدام۔ غیر رجسٹرڈ زرعی ادویات اور بیجوں کی تشہیر پر مکمل پابندی۔ محکمہ پیسٹ وارننگ کے ذریعے صوبے بھر میں کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ خلاف ورزی پر سائبر کرائم قوانین کے تحت کارروائی ہوگی۔ شور کوٹ کو مزید خوبصورت بنانے کا شور۔ بیوٹیفیکیشن سٹیز منصوبے کے تحت عثمانیہ بازار کے اطراف نالے کی تعمیر اور ٹف ٹائلز بورڈ بھی لگائے جائیں گے۔ شور کوٹ کی خوبصورتی کے لیے 3 کروڑ 60 لاکھ کا فنڈ مختص کیا گیا تھا۔ چلیوٹ میں محکمہ تعلیم کلاس 4 کے ملازمین کو محکمانہ ترقی مل گئی۔ ڈپٹی کمشنر آفس میں تقریب۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے 13 نائب قاصد کو جونیئر کلرک اسکیل 11 کے عہدے پر ترقی دے دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے سی ای او ایجوکیشن کے ہمراہ آرڈرز تقسیم کیے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کی جانب سے اسپیشل چائلڈز کے لیے خصوصی مہم۔ اسپیشل چائلڈز کے لیے ڈی ایچ کیو ہسپتال میں اسکریننگ کیمپ۔ ڈاکٹرز نے اسپیشل چائلڈز کی اسکریننگ کی اور انہیں ادویات کی۔ اور فیصل آباد میں باجوہ اتحاد فاؤنڈیشن انٹرنیشنل کی ایگزیکٹو باڈی کا اجلاس۔ ملک بھر سے ایگزیکٹو ممبران کے اجلاس میں شرکت۔ شاہد باجوہ کا کہنا تھا کہ باجوہ برادری سمیت انسانیت کے پروگرام شروع کرنے کے لیے منصوبہ بندی کی گئی۔